which I'm not going to sound like. Or can ball, get ये जो जहां तुम्हें नजर आता है ये महसूस जहां जिसे तुम परसीव कर सकते हो जिसे तुम देख सकते हो जिसे तुम सुन सकते हो तो इस बैटर के अंदर इस रूह का ताल्लुक वही है कि जो तुम्हारे रूह का ताल्लुक तुम्हारे बदन के अंदर उसी के अंदर ये तमाम की तमाम आजार ये कवायद जो है तो वो काम कर रहे हैं और तुम्हारे अंदर इसी रूह के लिए अकल अल्लाह ताला ने दी है हाफजा अल्लाह ताला ने दिया है तखय्युल अल्लाह ताला ने दिया है हवास अल्लाह ताला ने दिए हैं तदबीर की सूरतें दी है हरकत दी है समझना दिया है इदराक भी दी है हरकत भी दिया है ये तमाम की तमाम चीजें हैं तो वो रूह आजम जो है वो सरगो है वो सालार है कि जो इस दुनिया के अंदर इसी तरह से निजाम पैदा करते चले जा रहे हैं कि जिस तरह से तुम्हारी रूह जो है तो वो तब्दील रूह तुम्हारे बदन के अंदर तो ये बोला कि उन्होंने उसको बताया और फिर ये जो चीज है सबसे बड़ी जो इसेंशियल बात है तो वो दीन के मुताबिक जहां तक के दीन की तालीम है तो वो ब्रेन या माइंड नहीं है वो इंसान खुद है उसकी शख्सियत है वो है कि जो जिसको मुख्तार अल्लाह ताला ने बनाया है जिसको इरादा करने वाला अल्लाह ताला ने बनाया है ये वो चीज है और बाकी तमाम के तमाम इदराक और हरकत और जय और ताकुर वो तमाम के तमाम वो उसी तरीके से है जिस तरह से मलाय का अल्लाह ताला का हुक्म या रूह आजम के जरिए से जो हुक्म पहुंचता है तो उसको पूरा करना है उसको पूरा करना है तो मैं रूह इंसानी बनता है इरादे का तंजीम का उसके इदराक का और हरकत का दो चीजें एक अंडरस्टैंडिंग एक एक्शन एक इदराक है एक तहरीक है तो इदराक का और तहरीक का और ये कला जितने भर में है वो सब के सब औजार और मबदा है वो सब के सब औजार हैं और आले हैं उस मकसद को पूरा करने के लिए कि जो वो बाइख्तियार इंसान अपने सामने रखता है जिस रास्ते के ऊपर चलता है तो उसको वो करना शुरू कर देता है ये चीजें इसी तरीके से इंसान के अंदर एक इस्तकलाल पैदा हो जाता है इसी तरह से इंसान के अंदर जो चीजें के पोटेंशियल थी तो वो एक्चुअल बनती चली जाती है एक तशख्स पैदा होते चला जाता है उसकी पर्सनैलिटी जो है तो वो बिल्कुल नुमाया होती है वो नुमाया होती चली जाती है तुमने देखा कि बचपन में बच्चे बच्चे जैसे हैं तो उनके अंदर मुख्तलिफ सलाहियतें होती हैं मगर वो सलाहियतें ज्यादा जाहिर नहीं होती ऐसा बच्चे बच्चे सब एक से नजर आते हैं लेकिन जैसे जैसे कि वो बढ़ते चले जाते हैं और उनका अमल पता चला जाता है तो उनके अंदर एक इस्तकलाल पैदा होता चला जाता है उनके अंदर एक शख्सियत जो है तो वो पैदा होती चली जाती है और ये तमाम का तमाम निजाम जो है तो इसीलिए कायम किया गया है कि इस तखलीकी अमल के जरिए से जो चीजें के सलाहियतें थी तो वो सलाहियतें अमल के अंदर हकीकत के अंदर तब्दील तो ये सूरत जो है इन इन दोनों के दोनों रूह आजम में और ये रूह जुज्वी जिसको कहते हैं जो इंसान के अंदर जो हमारा हमारे अंदर रूह है तो वो किस तरह से इनका फंक्शनिंग जो है तो वो बिल्कुल एक जैसा ये लॉ ऑफ करस्पॉन्डेंस है एक तरीका काम का और तरीका फंक्शनिंग का वो एक ही है एक लेवल के ऊपर वो है एक लेवल के ऊपर इंसानी नफ्स की लेवल के ऊपर आलम कबीर के लेवल के ऊपर रूह आजम रूह आजम है जहां ने बुजुर्ग है तो ये शख्स वाहि है रूह जहां ने बुजुर्ग है इसके कवायद में है तो वो मलायक है इसके कवायद में है तो वो तमाम की तमाम दुनिया के अंदर है तुम्हारा जो आलम सगीर है उसके अंदर इरादा और कुदरत जो है तो वो है यानी तुम्हारी शख्सियत और उसके नीचे तुम्हारे बदन है तुम्हारे बदन की कुवत है तुम्हारे इदराक है तुम्हारा ताकत है ये सब के सब तुम्हारे औजार हैं कि जिन औजार के जरिए से तुम
تخلیقی طور کے اندر اپنی شخصیت کی تعمیر کر رہے ہیں، یا اس کی یا اس کی بگاڑ رہے ہیں. تو اس طرح سے یہ دونوں چیزیں ہیں، اور جو اس کے اندر ٹینڈینسی جو ہے چلنے کی، وہ اس روح کے اندر بھی اور اس روح بزرگ کے اندر بھی، تو وہ ٹینڈینسی جو ہے وہ کمال اور خیر مطلب وہ کمال اور خیر انسان کے اندر جو سب سے زیادہ ارج پائی گئی ہے، تو وہ جو دینی نفسیات ہے تو اس کے اندر جو ہمیں بتایا گیا ہے وہ نصب اور پاور یا سیکس یا کوئی جو مختلف سائیکولوجسٹ نے بتایا ہے ہمارے دین کے اندر جو ہے اس کا کمال کی طرف میلان ہے، انسان کا کمال کی طرف میلان، اور یہ جو ہے اس کے شرائط جو ہیں تو وہی ہیں کہ انسان کیوں ہم کو پسند کرتا ہے، کیوں خیر کو پسند کرتا ہے. بری سے بری حالت میں بھی وہ تو بھی یہ ہے، یہ بھی تمام کا تمام دنیا جو ہے تو یہ بھی باوجود اپنے تمام برائیوں کے اور باوجود اپنے تمام پروبلم کے جو کوشش کریں گے تو وہ اسی بات یہ کریں گے کہ دنیا میں کسی طرح سے اپنا مارن ہو جائے، بہت طرح سے ادب کارن ہو جائے، تو وہ سمجھ جو ہے تو وہ پیدا ہوتی ہے. اب انہوں نے سمرائز کر کے اور چار اس کے اندر اس روح اعظم کو جسے ہم اس پر بھی کر رہے ہیں اپنی اس صورت کے مالکہ کے اندر، تو اس کے اندر ہم وہ بتاتے ہیں. میں اس سمری کو بھی سمری کر کے اور آپ کے سامنے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ روح اعظم ہے جو عالم طبیعت اور دنیا میں اس صورت میں نازل ہے. یہ ملائکہ ونہور تنسل ملائکہ ونہور، اور یہ خود کو اور تمام دنیا کو کمال اور عروج کی طرف لے جاتی ہے، کمال اور عروج کی طرف لے جاتی ہے. یہ ٹینڈنسی جس وقت ہوتی ہے اور عبادت کی کوشش ہوتی ہے اور انسان جو ہے تو اس کے دل کے اندر امنگیں پیدا ہوتی ہیں اور ارجش پیدا ہوتی ہیں عبادت کی، تو میرے عزیزوں وہ تمام کا تمام جس طرح سے کہ زیادہ ایکسیلریشن کے ساتھ یہ عروج اور کمال کی طرف چل رہے ہیں، تو تم بھی اس عروج اور کمال کی طرف چلنا شروع کر دیں، تمہاری دعائیں اور تمہاری عبادتیں جو ہیں تو وہ بھی اس کی شریک ہو جائے گی. تو یہ عالم کو کمال اور عروج کی طرف لے جاتی ہے. اپنے حقیقی صورتوں میں فرشتوں کے ساتھ جو اس کے قبا خورشید کے نور کی شعاعوں کی طرح ہیں یہ قیام کرتی ہے، یعنی نزول کے بعد اب یہ قیام کرتی ہے، اور تکمیل عالم کے بعد خود اپنے پراگندہ قبا جمع ہو کر صفن ملائکہ جو ہیں تو وہ ایک سب باتیں کھڑے ہیں اور روح کھڑی ہوئی ہے، تو وہ رب العالمین کی طرف رکھتے ہیں الہم بکر بندہ، اور ایک وہ بڑی عجیب و غریب بات جو ہے تو وہ بیان کرتے ہیں. تو یہ تو آپ کو تین معلوم ہے کہ ملائکہ اور روح کو تین جگہ انہوں نے بتایا، ایک نزول بتایا، ایک عروج بتایا، اور پھر ایک قیام بتایا. یہ عروج اور یہ قیام جو ہے تو یہ گویا جس وقت کہ یہ کائنات کا کام ختم ہوا تو اس وقت کا یہ کام ہو جاتا ہے. اگر اب انہوں نے یہ بات کہ تم نے دیکھا کوئی مہندس جو ہے، کوئی آرکیٹیکٹ جو ہے، کوئی آرٹسٹ جو ہے اس کے دماغ کے اندر ایک آئیڈیا ہوتا ہے، ایک مقصد ہوتا ہے، وہ خیر کا کمال کا وہ مقصد، بیوٹی کا، پرفیکشن کا، کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے. وہ پھر دوسری چیزوں میں کبھی پتھر میں، کبھی مارول میں، کبھی رنگوں کے اندر، کبھی کسی طرح سے. اب وہ کوشش یہ بات بڑی اس بات کی ہو رہی ہے کہ وہ جو آئیڈیا ہے وہ پرفیکشن کا آئیڈیا ہے، بیوٹی کا آئیڈیا ہے، تو وہ پورا کسی نہ کسی طرح سے ظاہر ہو ظاہر. اگر وہ ظاہر نہیں ہوتا، وہ ظاہر نہیں ہوتا اس لیے کہ ابھی یہ چیز جو ہے یہ آرٹیفیکٹ جو ہے یا آرٹ کی چیز جو ہے یا یہ عمارت جو ہے تو یہ ابھی بن بھی گئی، ابھی تاج محل جو ہے تو تعمیر ہو رہا ہے، تو وہ پتہ نہیں چل وہ معلوم نہیں تھی. کہ قیامت جو ہے تو وہ ہے کہ جس وقت میں فلفلمنٹ ہو چکا،
ताजमहल जो है तो तामीर हो चुका, पर तब उन्होंने ये बात कही कि अब जो ये ताजमहल तामीर हो चुका तो अब वो मलाइका जो है तो वो भी सब बांध होकर खड़े हुए हैं, और वो जो है तो वो भी वहाँ उसका भी काम हो रहा है। और अब तुमने क्या देखा, अब तुमने ये देखा कि उसी मार्ग में से और